आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान है रहम करने वाला है। हमारे सब्जेक्ट का नाम सेकेंडरी एजुकेशन और ये बीएड का कोर्स है जिसका कोर्स कोड नंबर 8624 है और मैं मोहम्मद सफ़ा खान आपसे मुखातिब हूँ। और इस वक्त हम इसकी यूनिट नंबर 5 को पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम एवेल्यूएशन एट सेकेंडरी लेवल है और हमारी यूनिवर्सिटी का नाम अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी। तो आइए स्टूडेंट शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं इस चैप्टर का। वो क्या है? ऑल द प्रोग्रेस इन डिफरेंट फील्ड्स ऑफ लाइफ इज़ ड्यू टू इवेल्यूएशन, यानी कि जितने भी फील्ड ऑफ लाइफ है इवेल्यूएशन से ही मुमकिन है। ऑल द civilized and even uncivilized nation always go through the process of evaluation to assess their food needs and their specific tradition, their children upbringing as well as their tribal needs। यानी कि जितने भी सिविलाइज मुल्क है अनसिविलाइज है उनकी जो अहम तरीन ज़रूरत है वो वैल्यूएशन पे ही है। यहाँ तक कि उनकी खाने पीने की ज़रूरत, उनकी ट्रेडिशन और उनकी जितने भी चिल्ड्रन की अपब्रिंगिंग है वो इसी चीज़ पे मुनहसर है। आगे के सो इवेल्यूएशन ऑलवेज रिमेन्स एन इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट ऑफ लाइफ। तो इसी वजह से जो इवेल्यूएशन है वो अहम तरीन जूज़ है ज़िंदगी का। फिर है जी द प्रेजेंट यूनिट विल डिस्कस द टर्म इवेल्यूएशन इन डिटेल विद ऑल इट्स डायमेंशंस। यानी कि हम इसमें सारे डायमेंशन जो है एवेल्यूएशन रोल ऑफ टेक्स्ट बुक इन एवेल्यूएशन, हम इसमें रोल देखेंगे टेक्स्ट बुक का एवेल्यूएशन में होता क्या है। Dear students, we are use this chapter with enrich your knowledge as well as enables you to understand the concept of evaluation with all of its concrete डायमेंशंस एंड कंसेप्ट। यानी कि ये जो स्टूडेंट्स जो आपको चैप्टर पढ़ाया जा रहा है इसमें आपको नॉलेज दिया जाएगा एवेल्यूएशन के बारे में और आपको कंसेप्ट बताया जाएगा कैसे कंक्रीट हम डायमेंशंस और कंसेप्ट जो है एवेल्यूएशन के कैसे अंडरस्टैंड करते हैं। आगे से देखते हैं ऑब्जेक्टिव इस चैप्टर के वो क्या है जी। नंबर 1 पे एलेबरेट द कंसेप्ट ऑफ नेचर और इवेल्यूएशन, यानी कंसेप्ट ऑफ एलेबरेट। फिर है जी डिस्कस द इंटरनल एंड एक्सटर्नल सिस्टम ऑफ इवेल्यूएशन। फिर है जी टू अंडरस्टैंड द कंसेप्ट ऑफ रिफॉर्म एंड डेवलपमेंट इन एग्जामिनेशन। फिर है टू नो द स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस इन एग्जामिनेशन सिस्टम एंड प्रोसेस ऑफ सर्टिफिकेशन, यानी कि हम स्ट्रेंथ और वीकनेस देखेंगे एवेल्यूएशन की सर्टिफिकेशन में। आगे स्टूडेंट स्टडी का आगाज़ करते हैं चैप्टर का। सबसे पहले हम देखते हैं एवेल्यूएशन। एवेल्यूएशन इज़ वन ऑफ बोल्ड एंड इम्पॉर्टेंट प्रोसेस, यानी एवेल्यूएशन एक अहम तरीन जुज़ है। कॉमनली इट इज़ एसोसिएटेड विद द वर्ड टेस्ट विच रेफर आवर अटेंशन टूवर्ड्स मार्क्स ग्रेड्स एंड टीचर रेटिंग्स। यानी कि जो एवेल्यूएशन है यहाँ तरीन जो इसकी मेन चीज़ है वो टेस्ट करना है और टेस्ट के ऊपर क्या ग्रेड मार्क्स और टीचर की रेटिंग्स जो होती है वो होती हैं। मीनिंग ऑफ एवेल्यूएशन का मतलब कि वो समझते हैं एवेल्यूएशन इज़ द डिटर्मिनेशन ऑफ वर्थ एंड वैल्यू ऑफ समथिंग, यानी वर्थ और वैल्यूज़ किसी चीज़ की। इट इज़ एन अप्रेजल ऑफ द आउटकम ऑफ स्टूडेंट्स लर्निंग इन ऑल देयर ramifications which is also accomplished through testing, measuring and assessing pupil achievement। यानी कि टीचर्स की असेसमेंट जो की जाती है वो एवेल्यूएशन के थ्रू ही की जाती है। फिर ये डेफिनेशन ऑफ एवेल्यूएशन वो क्या है? दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एवेल्यूएशन इन विच वैल्यू जज्ड आर बीइंग मेड, जिसमें जजमेंट मेड की जाती है उसे हम एवेल्यूएशन कहते हैं। आगे स्टूडेंट्स ही चलते हैं। इंपॉर्टेंस ऑफ एवेल्यूएशन देखते हैं वो क्या है जी। एवेल्यूएशन कैन बी इवेल्युएट यानी कि इफेक्टिव फॉर डिटरमिनिंग द एकेडमिक प्रोग्राम ऑफ स्टूडेंट, यानी एकेडमिक प्रोग्राम के स्टूडेंट्स को देखते हुए मद्देनजर देखते हुए होता है। फिर नंबर 2 पे इट कैन मोटिवेट द स्टूडेंट्स इन टर्म्स ऑफ मूविंग अहेड टू गेन बेटर ग्रेड, यानी कि बेटर ग्रेड लेने के लिए ये इस्तेमाल है। फिर नंबर 3 पे इट कैन हेल्पफुल फॉर क्लासिफिकेशन ऑफ स्टूडेंट, यानी क्लासिफिकेशन ऑफ स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल है। फिर है एग्जामिनेशन, फिर है इंटरनल एंड एक्सटर्नल एग्जामिनेशन होता है। फिर है जी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ एग्जामिनेशन सिस्टम इन पाकिस्तान। फिर है पोस्ट इंडिपेंडेंट आफ्टर 1947 में जो है ये कैसे एवेल्यूएशन। फिर है जी टेक्स्ट बुक्स। व्हाट इज़ अ टेक्स्ट बुक? वो होती है जिसमें हमारा पूरे का पूरा करिकुलम के मुताबिक जो है वो सिलेबस होता है जिसे कवर किया जाता है। वाई टेक्स्ट बुक? क्योंकि टेक्स्ट बुक जो है वो हमारे पाकिस्तान के इन हिसाब को देखा जाता है उसके हिसाब से इसे टेक्स्ट बुक ही मेन होती है जिसमें वो जो चीज़ें हैं जो करिकुलम में डायरेक्ट की गई होती है उन्हीं पे नज़र आसानी होती है तो उसे पढ़ा जाता है। इसलिए टेक्स्ट बुक ही जो है वो इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि उसी में से एग्ज़ाम बनता है। फिर एग्जामिनेशन असेसमेंट्स, फिर इसी के जरिए असेसमेंट की जाती है टेक्स्ट बुक में। फिर टेक्स्ट बुक डेवलपमेंट एंड देयर अप्रूवल इन टेक्स्ट बुक डेवलपमेंट
اور اپروول کیسے ہوتی ہے وہ ہے both the textbook and the private publishers have to follow the guideline given to the national curriculum but they have their own procedure for textbook development. اصل بات یہ ہے کہ نیشنل کوریکولم کو پاکستان کے دیکھا جاتا ہے اسی کے مطابق جو پرائیویٹ اور جو گورنمنٹ پبلیشرز ہیں وہ بناتے ہیں تبھی جو ہے ٹیکسٹ بک ڈیولپ ہوتے ہیں. آگے اسٹوڈنٹس چلتے ہیں جی. یہ ہے ایویلویشن پروسیس ان ایویلویشن سسٹم. وہ کیا ہے جی؟ دا ایویلویشن اینڈ اسسمنٹ سسٹم ان پاکستان. دا کنسیپٹ آف ایگزامینیشن از این اسسمنٹ آف ایبلٹی اچیومنٹ اور پریزنٹ پرفارمنس ان پریزنٹلی پرفارمنس آف سبجیکٹ کو دیکھا جاتا ہے پاکستان کی اسیس کرنے کی اچیومنٹ کو پروگرام کی تبھی وہ ایویلویٹ کیا جاتا ہے. پھر since the time of Pakistan's independence 7 different educational policies have been implemented in country. 7 ڈفرینٹ قسم کی ایجوکیشن پالیسیز وہ امپلیمنٹ کی گئی. پھر ایگزامن ریفارمز ٹیسٹ ڈیولپمنٹ اینڈ ریسرچ. پھر ہے جی کوالٹی آف ایجوکیشن اسپیشلی ایٹ اسکول لیول has become a serious concern in the era of globalization. یعنی کہ گلوبلائزیشن میں جو ہے یہ دیکھا گیا ہے کہ کس طرح سے ایویلویشن ہے اس کی ڈیولپ اور ریسرچ کی گئی ہے اور اسکول لیولس پہ کس طرح سے اس کو عام ترین اس کو حساب بنایا گیا ہے رن کرنے کے لیے اسکول. پھر ایگزامینیشن آف پروموشن اینڈ سرٹیفکیشن. پھر ہے جی دیز ایگزامز آر سولی ڈیٹرمنٹ آف اسٹوڈنٹس فیوچر کے کیریئر ان پرسوئنگ فردر ہائر ایجوکیشن اور گیٹنگ انٹو اے جاب مارکیٹ. یعنی کہ اسٹوڈنٹس کو فوکس کیا جاتا ہے کہ ایویلویشن کے ذریعے وہ جو ہے ہائر ایجوکیشن حاصل کریں اور جابس میں بھی ان کو آگے جا کے جب ان کے فیوچر کے لیے بھی ان کو تیار کیا جاتا ہے. آگے کے ویکنیسز. ٹیچرز اینڈ اسٹوڈنٹس ٹینڈ ٹو ریلائی آن سچ گائیڈ اینڈ اسٹوڈنٹس کمیٹڈ دیئر کنٹینٹ ٹو میمورائز. یعنی اس میں جو ہے رٹاگزم یعنی کہ کوئی کا میٹک بنایا جاتا ہے جو ٹیکسٹ بک لکھی ہے اسی پہ ہی رہنا اس سے آگے پیچھے نہیں دیکھنا. یہ ایک بہت زیادہ اس کا یعنی کہ اپڈیٹڈ نالج نہیں بلکہ پریویس نالج بلکہ وہی نالج جو لکھا ہوا ہے اسی کو یاد رکھانا ہے. اس سے بچے کی نشو نما نہیں ہو سکتی بلکہ وہ ایک کوئی کا میٹک ہی بھی بن سکتا ہے اور اسی میں ہی محدود رہتا ہے. یہ بہت بڑا اس کا ڈس ایڈوانٹیج اسٹوڈنٹس. آگے اسسمنٹس ان اسکول ان پاکستان. پھر اسسمنٹ آف اسکول ان پاکستان. پھر اکارڈنگ ٹو دا مری پرنٹ 1989 اس میں کہ اسسمنٹ انوالوز interpretation of measurement data. اسے measurement data کی it makes sense of data collection on students performance. student performance پہ بھی اس کا جو اہم ترین جز ہے. پھر ہے جی شارٹ کمنگس کیا جی؟ دا اسسمنٹ سسٹم ان پاکستان از ڈیٹیکٹیو ڈیو ٹو فالوئنگ. وہ کون سی ریزن ہے؟ نو سنگل باڈی از رسپانسبل فار اسسمنٹ ایٹ سیکنڈری لیول اینڈ ایگزامینیشن ایٹ دس لیول آر دا رسپانسبلٹی آف مینی بورڈ. یعنی کہ بہت سارے بورڈس کی رسپانسبلٹی صرف ایک ہی بورڈ کی نہیں. پھر ڈس ریزلٹس ان اے لیک آف کوآرڈینیشن امنگ دا ورکرز آف دیز بورڈ. یہی وجہ ہوتی ہے کہ لیک آف کوآرڈینیشن اور جس کی وجہ سے غلطی ہوتی ہے اور جو ہے سلیبس یا ٹیکسٹ بک جو ہے وہ صحیح طرح کریکولم کا نہیں بنایا جا سکتا. پھر ہے جی اور ایویلیویشن صحیح سے نہیں. پھر ہے جی پیپر آف ڈفرینٹ سبجیکٹس کین بی اسکیجولائز ٹو بی ریٹن ایٹ دا سیم لائن. یعنی سیم ٹائم پہ پیپر بنائی جاتی ہے بھی اس کی شارٹ کمی. پھر رولس ریزلٹس آر ناٹ ریلائبل بیکاز اسٹوڈنٹس یوز فل اینڈ انڈیویجول ان مینی پریکٹسز ان ایگزامینیشن. یعنی کہ غلط قسم کی پریکٹس ایگزامینیشن پہ چوری چکاری موبائل سے چیٹنگ. یعنی لڑکیاں جو ہے وہ برقعے کے ذریعے چھپ کے جو ہے وہ موبائل سے سلائڈ سے دیکھ کے اپنے لیکچر اپنے آنسر لکھ رہی ہوتی ہیں. اس پہ کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. لڑکے جو ہیں انہوں نے مختلف قسم کے ہاتھ کے نیچے یعنی کہ اپنی چھپائی ہوئی ہوتے ہیں یہ یا انہوں نے اپنی کوئی چھوٹی چھوٹی جو چیٹنگ کے مٹیریل رکھے ہوتے ہیں کاغذ لیکن ان کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس. تو اس سے جو ریزلٹ جو ہے متاثر ہو جاتے ہیں. پھر ہے جی ڈیفیشنسی ان مارکنگ ٹیک پلیز. ڈیفیشنسی مارکنگ میں کچھ اسٹوڈنٹس یہ ہوتا ہے کہ جیسے کہ حال ہی میں بہت زیادہ ٹیچر پہ اسٹریس آ جاتا ہے بہت زیادہ اس پہ اس کے پیپر ہے تو وہ زیادہ چیک رپورٹ یہ نہیں دیکھتا پڑھتا ٹیچر کہ کیا لکھا ہوا. وہ یہ دیکھتا ہے کہ پیج کتنے لکھے ہوئے اس پہ دیکھو رائٹنگ کیسے اسے دیکھ کے اسے پڑھے بنا ٹک چاک مار کے بچوں کو پاس کیا اس پہ محنت نہیں کرتا. یہ بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے. اس میں محنت کرنے والے بچے پیچھے رہ جاتے ہیں اور نکب میں لڑکے آگے نکل. یہ اس سے ڈورا میں آ رہا ہے اور اس سے جو ہے آپ کا جو ہے میرٹ جو ہے وہ خراب ہوتا ہے. اور کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے پرچی بھی ہوتی ہے اور اس میں کیا ہوتا ہے پیسے دے کے بھی ٹیچروں کو خریدا جاتا ہے ایگزامینرس کو اور بچوں کا کمزور لڑکوں کو بھی ان کو جو ہے زیادہ نمایاں نمبر دے کے ان کو ٹاپ کرا دیا جاتا ہے بورڈ پہ. یہ بھی ہماری سسٹم کا فیلئر ہے پاکستان کا. تو فی امان اللہ. یہ ہمارے چیپٹر نمبر 5 اسٹوڈنٹس
اختتام پذیر بی ایڈ کا ہمارا کورس کوڈ نمبر 8624 تھا. تو تھینک یو ویری مچ. گڈ لک ٹو یور فائنل ایگزام. میرے چینل محمد سفرا خان کو سبسکرائب کریں, مجھے سپورٹ کریں, اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹ سے شیئر کریں تاکہ وہ اس سے مستفید ہو سکے. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گا. اللہ حافظ.